अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम उन ड्रामास के बारे में जानेंगे जिनमें होगा एक हैंडसम हीरो और वो भी ओवर कॉन्फिडेंट, जबकि लड़की होगी सिंपल और क्यूट सी। तो आप जानेंगे उनकी लव स्टोरी का आगाज़ कैसे हुआ। लेकिन ये वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को लाजमी प्रेस कर दें, ताकि हम आपके इंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। ड्रामा सीरियल घिसी पिटी मोहब्बत। क्या लड़कियों की शादी और घर गृहस्थी संभालने तक महदूद रखे जाए? क्या पहली या दूसरी नाकाम शादी के बाद खातून का शादी करना मायूब है? क्या शौहर के जिस्म से नागवार बू पर एहतजाज करना बीवी के लिए नामुनासिब? और क्या मर्द ख़वातीन को अपनी तस्कीन का सामान ही समझते हैं? ये ऐसे सवालात हैं जो कहीं ना कहीं किए जाते हैं, या ये इस मौशे के ऐसे दकियानूसी तसव्वुरात हैं जो कहीं ना कहीं राइज हैं। इस ड्रामा सीरियल में इन्हीं सवालात को उठाया गया है। यहाँ पर कहा जाता है कि लड़की को घराना जैसा भी मिले उसको गुजारा करना चाहिए। ये ड्रामा फसीह बारी खान ने तहरीर किया और ARY डिजिटल पर अब्दुल्ला सीजा ने पेश किया। इसमें रमशा खान ने अहम किरदार अदा किया, जबकि इनके साथ वहाज अली, शाहूद अलवी और अली अब्बास जैसे अहम अदाकारों ने काम किया है। ये कैसे घराने की कहानी है जिसमें मियाँ बीवी और उनकी 3 बेटियाँ हैं और एक मियाँ की बहन जो कि लड़कियों की फूफी भी हैं। इस ड्रामा सीरियल में एक वेट्रेस का काम करती लड़की एक शादी से मुतमईन नहीं होती, क्योंकि उसके घर में उसे किसी किस्म का आराम सुकून नहीं दिया जाता। तभी वो दूसरी शादी करती है, यहाँ तक कि उसकी 4 शादियाँ होती हैं। ड्रामा सीरियल जुगनू। ड्रामा जुगनू की कहानी एक सादा मिजाज और खूबसूरत लड़की की है। जुगनू नामी इस लड़की के जहन में इसकी खाला ने एक ही बात बिठा रखी है कि शादी सिर्फ उस मर्द से करो जो तुमसे मोहब्बत करता हो। एक इत्तेफाकिया मुलाकात में जुगनू पर अम्मू दिल हार बैठता है और उसके पीछे पड़ जाता है। वो जुगनू जैसी सादा मिजाज लड़की को धोखा देता है। अम्मू एक प्रोडक्शन हाउस में मामूली असिस्टेंट है और उसे शादी पर रजामंद कर लेता है। उसे ये यकीन दिलाता है कि वो एक प्रोडक्शन हाउस का अहम रुकन है। शादी के बाद जुगनू पर असलियत जाहिर हो जाती है कि अम्मू तो एक मामूली असिस्टेंट है। गुर्बत से दिल बर्दाश्ता अम्मू जुगनू पर मॉडलिंग करने के लिए दबाव डालता है। किस्मत के हाथों मजबूर और गुर्बत से तंग आकर जुगनू मॉडलिंग की हामी भर लेती है। आमिना मुफ्ती की तहरीर करदा ड्रामा सीरियल को फारूक रिंद ने डायरेक्ट किया है। जुगनू के नुमाया अदाकारों हुमैरा, हिना महविश, फ़हीम आज़िम, समन अंसारी, साद अजहर, लैला ज़ुबैरी, इस्मत ज़ैदी, रिहान शेख और दीगर अदाकार शामिल हैं। ड्रामा सीरियल रकीब से। ड्रामा रकीब से में हदीका कियानी और सानिया सईद का किरदार मासूम फितरत, जबकि नुमान इजाज़ को उसके ऑपोजिट दिखाया गया। इस ड्रामे की ख़ास बात यह है कि रकीब से में पाकिस्तान म्यूज़िक इंडस्ट्री की मकबूल तरीन और आलमी शहरत याफ्ता गुलकारा हदीका कियानी अदाकारी के मैदान में अपना डेब्यू कर रही हैं। हदीका कियानी एक संजीदा जबकि उसकी बेटी का किरदार इकरा अजीज़ ने अदा किया, जो बातूनी और चुलबुले अंदाज में दिखाई दी हैं। हदीका सकीना नामी खातून का किरदार अदा कर रही हैं। ड्रामे की कहानी बज़ाहिर किसी समाजी मसले के गिर्द घूमती दिखाई देती है, लेकिन मोहब्बत का ट्रायंगल भी है। इस ड्रामा सीरियल में हदीका कियानी के अलावा सानिया सईद, इकरा अजीज़ और फरियाल महमूद समेत दीगर अदाकार शामिल हैं। ड्रामा सीरियल मेरे हमदम मेरे दोस्त। इस ड्रामा सीरियल की कहानी भी बड़ी उम्र के शख्स की एक सादा और छोटी उम्र की लड़की से मोहब्बत की है। कहानी में दिखाया गया कि एक डरपोक लड़की को एक बड़ी उम्र का शख्स ही मुआशरे से लड़ने का फ़न सिखा सकता है। कहानी का मुस्बत पहलू ये है कि बड़ी उम्र का शख्स जो अक्सर छोटी उम्र की लड़कियों को वरगलाता है, यहाँ इसके बरक्स बड़ी उम्र का शख्स न सिर्फ लड़की को हौसला देता है, बल्कि समाज की खातिर अपने मोहब्बत के जज्बे को भी दबा कर रखता है और 4 लोगों के सामने अपनी मोहब्बत ज़ाहिर नहीं करता। दूसरी तरफ एक लड़की अपनी मोहब्बत का इजहार अपने बाप के सामने किस कदर मुहज़्ज़ब अंदाज में करती है, वो इस ड्रामे का मुनफरिद पहलू है। ड्रामा सीरियल शनाख्त एक ऐसे हकीकत की तरफ इशारा कर रहा है जो हम बाज़ दफ़े पूरी ज़िंदगी में नहीं कर पाते। एक मासूम चेहरे की शनाख्त। हमें अक्सर अंदरूनी शनाख्त का पता नहीं होता, हम चाहते क्या हैं। इस कहानी में ये बात समझाने की कोशिश की गई कि सादा और मजहबी ख़यालात रखने वाले लोगों की ज़िंदगी खुश असलूबी से गुजरती है, जबकि फैशनेबल लोगों को अपनी सही और असल शनाख्त का सारी ज़िंदगी पता नहीं होता। वो क्या चाहते हैं और क्या कर बैठते हैं,
وہ اس بات سے لا علم رہتے ہیں اور بالآخر ان کی زندگی اجیرن ہو جاتی ہے۔ ڈرامے میں مایا علی کو ایک حجابی لڑکی دکھایا گیا جسے عام طور پر لوگ پسند نہیں کرتے۔ ڈرامہ سیریل بشر مومن۔ جیو ٹی وی کے ڈرامہ بشر مومن میں رتابہ ایک انتہائی خوبصورت اور معصوم لڑکی تھی۔ بشر اسے اپنے جال میں بہت چالاکی سے پھنساتا ہے، لیکن اس ڈرامے کی اچھی بات اس کی جاندار کہانی ہے، جس میں ایک طرف یہ دکھایا گیا کہ ایک اچھی اور محبت کرنے والی بیوی ہر حال میں اپنے شوہر کا ساتھ دیتی ہے، دوسری جانب نفرت کی آگ کس طرح خاندان کے لوگوں کو ایک دوسرے کا بناتی ہے دشمن، لیکن محبت کی تلاش انسان کو بشر بننے پر مجبور کر دیتی ہے۔ ڈرامے کو غیر ضروری طوالت کی بجائے ثانوی کرداروں پر رائٹر کی توجہ سے رکھا گیا۔ میرے خیال میں یہ ایک بہترین ڈرامہ تھا۔ ڈرامہ سیریل پردیس۔ ڈرامہ پردیس میں جتنا سادہ شائستہ لودھی کو دکھایا گیا، شاید ہی کوئی لڑکی اتنی سادہ دل ہوگی۔ اس ڈرامے میں شائستہ نے سرمد کھوسٹ کی بیوی کا کردار ادا کیا، جس کے میکے میں کوئی موجود نہیں ہے، اس وجہ سے وہ بہت کمزور دکھائی گئی ہیں۔ ان کی مظلومیت کو دکھانے کے لیے ڈرامے کی مصنفہ نے ہر حد پار کر دی۔ ڈرامے کے ایک سین میں جبکہ شائستہ کے شوہر کے باہر جانے کے بعد گھر کے سب لوگ باہر گئے ہوئے تھے، ان کی بیٹی کھانا مانگتی ہے۔ گھر میں سالن خراب ہو چکا ہوتا ہے اور ان کے پاس اپنی بیٹی کو کھلانے کے لیے کچھ بھی نہیں ہوتا۔ وہ اپنی دیورانی کے لیے منگوائے گئے پھل اپنی بیٹی کو کاٹ کر کھلا دیتی ہیں، جس پر ان کی دیورانی ان کو سخت سخت کہتی ہے، جبکہ ڈرامے میں دکھایا گیا کہ باورچی خانے کا سارا کام شائستہ خود کرتی ہیں، پر اتنی مجبور ہیں کہ اپنی بیٹی کو ایک پراٹھا تک نہیں دے سکتی۔ دوسری جانب اس کے دیور کو اوور کانفیڈنٹ دکھایا گیا۔ یہ ڈرامہ ARY ڈیجیٹل پر آن ایئر کیا گیا۔ ڈرامہ سیریل لاپتہ۔ ہم ٹی وی کے ڈرامہ لاپتہ میں سارا خان ایک سادہ لڑکی کا رول پلے کر رہی ہیں، وہیں ان کے مقابل علی رحمان اور گوہر رشید دونوں کا کردار بہت ہی کیئرنگ ہے۔ ایک ایسی لڑکی کا کردار جو پڑھاکو بھی ہے اور ساتھ میں ایتھلیٹ بھی، سادہ سی عام سی لڑکی ہے جیسے عام گھرانوں کی لڑکیاں ہوتی ہیں۔ یہ کردار بھی ایسا ہی ہے۔ فلک کو اپنے کزن شمس سے محبت ہے، جس کا کردار علی رحمان ادا کر رہے ہیں، جو جوئے کا عادی شخص ہے جس کے خواب تو بڑے ہیں لیکن آمدنی کم ہے۔ مومنہ درید کی پیشکش۔ ڈرامہ سیریل لاپتہ کی کاسٹ میں اداکارہ عائشہ خان، سارا خان، اداکار علی رحمان اور گوہر رشید جیسے مرکزی کردار شامل ہیں۔ ڈرامہ سیریل چپکے چپکے۔ ڈرامہ سیریل چپکے چپکے کی معصوم مینو، جسے کچھ پتہ ہی نہیں، کھیر بنا کر منہ اٹھائے بنا بتائے منگیتر کے دفتر پہنچ جاتی ہے۔ اس کے علاوہ اس سادہ سی لڑکی نے ڈرامے میں اور بھی بہت سے بلنڈرز کیے، جبکہ اس کے مقابل عثمان خالد بٹ خود کو کافی کانفیڈنٹ سمجھتے ہیں۔ مینو کی سادگی کو وہ فوراً بھانپ جاتے ہیں۔ ڈرامے کی کاسٹ میں میرا سیٹھی، اسما عباس، علی سفینہ شامل ہیں۔ کامکس پر ارسلان سے مقبول ہونے والے ارسلان نصیر اس ڈرامے سے ڈیبیو کر رہے ہیں۔ ڈرامے کی کہانی سائمہ اکرم چودھری نے لکھی ہے، جبکہ اداکار اور ہدایت کار دانش نواز اس مزاحیہ اور پرلطف ڈرامے کی ہدایات دیں گے۔ یہ ڈرامہ بڑے خاندان کی آپسی محبت اور نفرت پر مبنی کہانی ہے، جو جیلسی، محبت اور مزاح سے بھرپور ہے۔ ڈرامہ سیریل رقصے بسمل۔ ڈرامہ رقصے بسمل میں سارا خان کا کردار دیکھ کر بالکل یوں لگتا ہے جیسے کیچڑ میں کمل کھلا ہو۔ رقصے بسمل ڈرامے کی کہانی پاکستان کے معروف مصنف ہاشم ندیم نے لکھی ہے، جس میں اداکار عمران اشرف اور سارا خان مرکزی کردار ادا کر رہے ہیں۔ یہ 5 سال کے وقفے کے بعد ڈائریکٹر وجاہت رؤف کا پہلا ٹی وی ڈرامہ ہے۔ اس کی کہانی ایک ایسے خاندان کے گرد گھومتی ہے جو خاندان کے باہر رشتہ کرنا اپنی انا کے خلاف سمجھتا ہے۔ ڈرامے میں آپ دیکھیں گے کہ موسیٰ کس قدر کانفیڈنٹ ہے، جبکہ زہرا کافی ایک شرمیلی لڑکی ہے، حالانکہ اس کا تعلق ایک ایسے گھرانے سے ہوتا ہے جو ناچ گانے کے کھیل سے وابستہ ہوتے ہیں، مگر پھر بھی سارا کی طبیعت میں ایک عجیب سی پاکیزگی ہوتی ہے جو موسیٰ کو اپنی جانب کھینچتی ہے۔ ویورز، آپ کو یہ ڈرامہ سیریل کیسا لگا؟ مزید آپ کس طرح کے ڈراماز دیکھنا چاہیں گے؟ ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا تاکہ ہم آپ کی پسند کی ویڈیوز روزانہ لاتے رہیں۔